नाज़रीन, आलमी सियासत की शतरंज पर एक ऐसी चाल चली जा चुकी है जिसने पाकिस्तान से लेकर सऊदी अरब, ईरान और तुर्किया तक खलबली मचा दी है। क्या उम्मत मुसलमान का इत्तेहाद बिखर चुका है? क्या वो मुल्क जिस पर पाकिस्तान ने हमेशा नाज किया, आज वो हमारे दुश्मन के साथ मिलकर नई चालें बुन रहा है? मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का भारत में होने वाला दौरा एक रस्मी मुलाकात नहीं है, बल्कि एक नए आलमी सिस्टम का ऐलान है। एक ऐसा सिस्टम जहां पुराने दोस्त मिट रहे हैं और नए याराने परवान चढ़ रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात वो है जो पाकिस्तान की गोद में पला बड़ा है, जिसके तैयारों को पाकिस्तानी पायलट्स ने उड़ाना सिखाया। आज वो भारत में मुसलमानों के कातिल मोदी के साथ मिलकर एक ऐसी दिफाई और तिजारती डील कर रहा है जो पाकिस्तान की मईशत और सार्मियत के लिए एक बड़ा सवालिया निशान बन चुकी है। क्या ये मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद का जनाजा नहीं? क्या इसराइल इस पूरे खेल का मास्टरमाइंड है? आज की इस खुसूसी रिपोर्ट में हम वो पर्दे चाक करेंगे जो आम मीडिया आपको नहीं दिखाता। हम आपको बताएंगे कि कैसे मुत्तहिदा अरब अमारात के शहजादे सऊदी अरब को नीचा दिखाने के लिए भारत और इसराइल के साथ मिलकर एक ऐसा खतरनाक खेल शुरू कर चुके हैं जिसकी आग में पाकिस्तान और ईरान भी आएंगे। क्या मुत्तहिदा अरब अमारात का सदर भारत में सिर्फ तजारत करने गया, या ये सऊदी अरब के खिलाफ एक नई आलमी सफबंदी है? तो तैयार हो जाएं, क्योंकि ये सच आपके होश उड़ा देगा। दोस्तों, एक वक्त था जब मुत्तहिदा अरब अमारात का मतलब पाकिस्तान का छोटा भाई होता था। शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान पाकिस्तान को अपना दूसरा घर कहते थे। जब मुत्तहिदा अरब अमारात बना तो पाकिस्तान वो पहला मुल्क था जिसने इसे तस्लीम किया था। हमारी फौज ने इनकी सरहदों की हिफाजत की, हमारे इंजीनियर्स ने इनकी सड़कें बनाई और हमारे डॉक्टरों ने इनका इलाज किया। लेकिन वक्त बदला तो इनकी तरजीहात बदल गई। 2014 के बाद जब से गुजरात का किसाब नरेंद्र मोदी ने इक़्तिदार संभाला है, उन्होंने मशरक़े वस्ता के लिए एक ऐसी वेस्ट लुक पॉलिसी बनाई जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। आज भारत अमारात का दूसरा बड़ा तिजारती शराकतदार बन चुका है। $30 बिलियन से शुरू होने वाली तिजारत अब $85 बिलियन तक पहुंच चुकी है और हदफ $100 बिलियन का है। ये वो पैसा है जो दोस्ती के सतूनों को सीमेंट की तरह मजबूत कर रहा है। अब बात करते हैं उन डील्स की जो बंद कमरों में तय हो रही हैं। IMEC कॉरिडोर, इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर, ये वो मंसूबा है जिसे पाकिस्तान के CPEC का कातिल कहा जा रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात भारत के साथ मिलकर एक ऐसी तिजारती राहदारी बना रहा है जो पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर बाईपास कर देगी। अमारात और भारत को ये मंसूबा समंदर और रेल के जरिए भारत को बराह रास्त यूरोप से जोड़ेगी। इसमें पाकिस्तान का कहीं जिक्र नहीं है। यह पाकिस्तान को जुग्राफियाई तौर पर तन्हा करने की एक बड़ी आलमी साजिश है। इंडिया और मुत्तहिदा अरब अमारात का पाकिस्तान और मुस्लिम ब्लॉक में शामिल होने वाले ममालिक के खिलाफ बहुत बड़ा मंसूबा है। इस मंसूबे में 2 फूड सिक्योरिटी और I2U2 शामिल है। इस मंसूबे से मुत्तहिदा अरब अमारात अब भारत में $2 बिलियन की सरमायाकारी से फूड पार्क्स बना रहा है। अब सवाल यह है कि इस मंसूबे का असल मकसद क्या है? इस मंसूबे का असल मकसद ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ये चाहता है कि अरब दुनिया की खुराक की ज़रूरत पाकिस्तान की बजाय भारत पूरी करे, यानी पाकिस्तान का ज़री शोबा भी अब खतरे में है। भारत का UPI अब अमारात में चल रहा है। दोनों ममालिक अपनी करेंसियों में तिजारत शुरू कर चुके हैं। इसका सीधा सा मतलब ये भी है कि भारत अब मुत्तहिदा अरब अमारात की मईशत की रग रग में हावी हो चुका है। इस पूरी प्लानिंग में मुत्तहिदा अरब अमारात और इंडिया का इसराइल वो साइलेंट पार्टनर है जिसके बगैर ये डील अधूरी है। इब्राहिमी मुआहदे के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान जो कुर्बतें बढ़ी हैं, इसका फायदा बराह रास्त भारत उठा रहा है। इसराइल की जदीद तरीन जासूसी टेक्नोलॉजी, अमारात का बेतहाशा पैसा और भारत की वसी मंडी, ये तीनों मिलकर एक ऐसी तकोन बना चुके हैं जिसका असल हदफ सिर्फ मईशत नहीं बल्कि खित्ते का दिफाई बैलेंस बदलना है। भारत अब इसराइल और अमारात के साथ मिलकर ऐसी दिफाई मशकें कर रहा है जिनका रुख लगता तो किसी और जगह का है, लेकिन उनका असल हदफ पाकिस्तान के एटमी ताकत और दिफाई सलाहियतें हैं। क्या एक मुस्लिम मुल्क अपने ही भाई के खिलाफ ऐसे मुल्क के साथ इत्तेहाद कर सकता है जो फलस्तीनियों का दुश्मन हो? ये वो सवाल है जो हर पाकिस्तानी के दिल में चुभ रहा है।
عام زبان میں کہیں تو یہ پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے مترادف ہے۔ جب UAE کا صدر مودی کی آبائی ریاست گجرات میں جا کر کھڑا ہوتا ہے تو وہ ان تمام مسلمانوں کے زخموں پر نمک چھڑکتا ہے جن کا خون گجرات کی سڑکوں پر بہایا گیا۔ بھارت اس وقت UAE کو استعمال کر کے کشمیر کے مسئلے کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ جب اماراتی کمپنیاں سری نگر میں سرمایہ کاری کرتی ہیں تو مودی دنیا کو یہ دکھاتا ہے کہ دیکھو مسلم ممالک بھی ہمارے ساتھ ہیں، کشمیر ہمارا اندرونی معاملہ ہے۔ یہ پاکستان کی سفارتی پوزیشن کو کمزور کرنے کی خطرناک چال ہے۔ ناظرین، جب متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان بھارت کی سرزمین پر قدم رکھتے ہیں تو سعودی عرب کے محلات میں بے چینی شروع ہو جاتی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے انڈیا میں آنے سے بے چینی کیوں اب متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان دوستی نہیں رہی، بلکہ یہ عرب قیادت کی چھینا جھپٹی ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان چاہتے ہیں کہ پورے مشرق وسطیٰ کا چودھری سعودی عرب بنے، جبکہ متحدہ عرب امارات کے صدر چاہتے ہیں کہ اس خطے کی چودراہٹ ہم ہی ہیں۔ اس لیے متحدہ عرب امارات نے وہ راستہ چنا ہے جو سعودی عرب کے لیے ڈراؤنا خواب ہے۔ وہ راستہ ہے بھارت، اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کا نیا بلاک ہے۔ مودی کو گلے لگا کر متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان دراصل سعودی عرب کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اس خطے کا بڑا کھلاڑی میں ہی بنوں گا۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی دوستی اب دشمنی میں بدل چکی ہے۔ یمن کی جنگ ہو یا تیل کی قیمتیں ہوں، UAE اب سعودی عرب کے ہر فیصلے کی کھل کر مخالفت کر رہا ہے۔ سعودی عرب نے اپنے تاجروں کو حکم دیا کہ تمام کمپنیاں اپنے دفاتر سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض منتقل کریں، ورنہ وہ کاروبار نہیں کر پائیں گی۔ سعودی عرب کے اس اقدام کے جواب میں متحدہ عرب امارات نے بھارت کو اپنا سب سے بڑا ہتھیار بنا لیا ہے۔ امارات جانتا ہے کہ اگر وہ بھارت کی 140 کروڑ کی آبادی اور منڈی کو اپنے قبضے میں کر لے تو وہ سعودی عرب کو معاشی طور پر پیچھے چھوڑ سکتا ہے۔ بھارت میں اماراتی سرمایہ کاری دراصل سعودی عرب کے VN 2030 کو ناکام بنانے کی کوشش ہے۔ یہ دونوں مسلم ممالک اب ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے دشمنان اسلام کے ساتھ گٹھ جوڑ کرنے سے بھی گریز نہیں کر رہے۔ پاکستان اس وقت دونوں پارٹیوں کے درمیان پس رہا ہے۔ ایک طرف سعودی عرب کا دباؤ ہے اور دوسری طرف امارات کی بے وفائی۔ امارات کا بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدے کرنا پاکستان کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ عرب ممالک کے لیے مسلمان ہونا اب دوسری حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ ان کے لیے اب دھرم اور پاور ہی سب کچھ ہے۔ متحدہ عرب امارات کی سعودی عرب سے دشمنی نے بھارت کو وہ موقع دیا ہے جس کا خواب RSS نے کئی دہائیوں پہلے دیکھا تھا۔ پاکستان کو اب ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے۔ جب امارات اور سعودی عرب ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کر سکتے ہیں تو وہ پاکستان کے لیے کیا کریں گے؟ ہمیں اپنی معیشت اور اپنی فوج کو اتنا مضبوط کرنا ہوگا کہ یہ خلیجی ریاستیں ہمیں نظر انداز کرنے سے پہلے 100 بار سوچیں۔ امید ہے ہمارا آج کا تجزیہ آپ کو چونکائے گا اور آپ کو سوچنے پر مجبور کرے گا۔ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہباں۔